हेलो एवरीवन, दिस इज़ तस्कीन खान और आप देख रहे हैं वाओ टीवी। आज मुझे एक दोस्त की कॉल मौसूल हुई। उनको कुछ इन्फॉर्मेशन चाहिए थी। कभी कभी मुझे बड़ी अजीब कॉल्स आती हैं। सो बीइंग ए जर्नलिस्ट या एक ज़ाहिर है वाओ टीवी भी रन करते हैं और ओवर द ईयर्स दोस्तों को आइडिया है कि आई लव न्यूज़ और अपडेट्स भी शायद उनको यकीन होता है कि हमारे पास होंगी और अक्सर होती हैं, नहीं कभी नहीं भी होती। तो बहरहाल किस्सा मुख्तसर के उन्होंने एक क्वेश्चन पूछा जो बहुत से लोग आजकल पूछते हैं, यहाँ बरतानिया में रहते हुए भी और पाकिस्तान से भी, कि पाकिस्तान के ऊपर जो सफरी पाबंदियाँ बरतानिया ने लगाई हुई हैं वो कब उठेंगी। इन अदर वर्ड्स, पाकिस्तान इस वक्त जो बरतानिया की एक रेड लिस्ट है, यानी कि उन ममालिक में पाकिस्तान को शामिल किया गया है जिसमें भारत भी अब शामिल है, तुर्की और बेहद तकरीबन कुछ 40 से ज़्यादा 45 से ज़्यादा ममालिक जो हैं 50 के करीब वो उनमें शामिल है, जिसमें नेपाल, बांग्लादेश और अब अफ़गानिस्तान भी उसमें शामिल हो गया। तो बहुत से ऐसे ममालिक हैं जो रेड लिस्ट में, बरतानिया के रेड लिस्ट में शामिल है। ये इसका मतलब ये है कि जो उन ममालिक के शहरी हैं वो जब तक उन ममालिक में जो रेड लिस्ट में हैं कोरोना वायरस की शिद्दत में कमी नहीं आती और एक ख़ास दर्जा होता है, जैसे इन ईजी वर्ड्स मैं कोशिश करूँगा कि आसान लफ्ज़ों में बयान करने की कोशिश करूँ और आज की जो वीडियो है उसका मकसद भी बयान करूँ। उन मुल्कों में जहाँ पे कोरोना वायरस तेज़ी से फैला या फैल रहा है या फैल चुका है, उन ममालिक के शहरी बरतानिया नहीं आ सकते, सीधी सी बात। हाँ, कुछ ऐसे बरतानवी शहरी जो ओरिजिनली उन कंट्रीज़ में पैदा हुए थे, मुख्तसर करके बताता हूँ, जैसे पाकिस्तान या इंडिया में, तो यहाँ से वो बरतानिया में पैदा हुए, बैकग्राउंड उनका इंडियन पाकिस्तानी है या पेरेंट्स भी इंडियन पाकिस्तानी है, और कुछ ऐसे पाकिस्तानी पेरेंट्स जिनके पास डुअल नेशनलिटी है, यानी कि बरतानवी पासपोर्ट भी है, पाकिस्तानी पासपोर्ट भी है, वो पाकिस्तान चले गए या भारत चले गए और पीछे से पाकिस्तान और भारत बरतानिया के रेड लिस्ट में शामिल हो गए। अब बरतानिया ये नहीं कहता कि हमारे शहरी यानी कि ब्रिटिश सिटीजन जो हैं, चाहे उनका ओरिजिन इंडिया पाकिस्तान हो, वो वापस ना आए, वो कहते हैं वापस आ जाएँ आप। लेकिन इन ममालिक में चूँकि जैसे ख़ास तौर पर इंडिया है, उसका जो इंडियन वेरिएंट है, एक नई तर्ज का कोरोना वायरस, वो बड़ा मोहलक है, बड़ा ख़तरनाक है, तो वो बरतानिया में ना फैले, क्योंकि हर मुल्क की एक ज़ाहिर पॉलिसी है। उनको डर लगा हुआ है कि इतनी मेहनत की है, 1.5 साल से ज़्यादा हो गया बरतानिया बंद है और इस तरह बहुत से ममालिक बंद है, तो कब जान छूटेगी। वो लोगों को वैक्सीन भी लग चुकी है तकरीबन 75% आबादी को, तो अब इस तरह तो नहीं रहना। तो अब कोई भी नहीं चाहता, मुल्क की इतनी बड़ी कुर्बानियाँ दी हैं, वक्त की, प्यारों की और ख़ास तौर पे फाइनेंसेस की, और कितनी कीमती जाने गई। तो अब जबकि अब ज़िंदगी थोड़ी थोड़ी नॉर्मल होना शुरू हो गई है बरतानिया में या दीगर ममालिक में, तो अब कोई ऐसी दोबारा कोई वेरिएंट आए कि दोबारा ज़िंदगी रुक जाए खुदा न खास्ता, और फिर वो लोग घरों में मैसूर हो जाए और लॉकडाउन हो जाए, कोई भी नहीं चाहता, सीधी सी बात है। और ये मुल्क, हर मुल्क का अपना हक है। लेकिन बरतानिया ने कई मुल्कों की तरह अपने शहरियों को ज़ाहिर बेयारो मददगार तो नहीं छोड़ सकते। जैसे किसी मुल्क में अगर जंग लग जाए बाहर और बरतानिया के शहरी फंसे हों, तो बरतानिया हमेशा अपने शहरियों को वापस लेके आता है, जो उनकी एक ड्यूटी है और हर हुकूमत की होनी भी चाहिए। तो कोरोना के दिनों में भी ऐसा हुआ कि जो इंडिया पाकिस्तान में या रेड लिस्ट कंट्रियों में लोग फंस गए थे, उनके लिए दरवाजे बंद नहीं हुए। बरतानवी हुकूमत ने कहा कि आप आ जाए, और एक थोड़ा सा टाइम भी दिया था रेड लिस्ट में, जो अनाउंस की थी कि फ़लाँ दिन से रेड लिस्ट कंट्रीज़ में आपका मुल्क शामिल हो जाएगा, आपका मुल्क जिस मुल्क में आप गए हैं, तो उससे पहले अगर फ़्लाइट्स लेके आ सकते हैं तो आ जाएँ। लेकिन इतना आसान भी नहीं है। अब इतनी केओस में, मुझे याद है कि जब पाकिस्तान को रेड लिस्ट कंट्री में शामिल किया गया कंट्रीज़ में,
तो लोगों में एक पैनिक फैल गया, क्योंकि बहुत से पाकिस्तानीज ऐसे हैं जिनको हम बिल्कुल ओपनली जानते हैं कि उनके पास दो नेशनलिटी है और वो पाकिस्तान गए हुए थे, और पैनिक में फिर उन्होंने बड़ी महंगी टिकटें खरीदी, और जो लोग उस सर्टन डेट पे जहाँ से रेड लिस्ट में दाखिल होने का इतलाक होना था उस पर नहीं आ सके, तो बाद में आ सकते हैं बरतानवी शहरी, लेकिन हुकूमत बरतानिया ने कहा कि आप आ जाएँ, लेकिन आपको फिर होटल्स के अंदर क्वारंटीन करना पड़ेगा 10 दिन के लिए। और वो जो होटल है उसकी कम से कम जो वो रहने का ख़र्चा था वो 1750 पाउंड यानी 1750 पाउंड था पर पर्सन। ठीक है जी। फिर 10 दिन आपने होटल के अंदर क्वारंटीन करनी है। क्यों? क्योंकि अगर आप खुदा न खास्ता कोई वहाँ से इंडिया या पाकिस्तान से कोई वेरिएंट लेके आ रहे हैं तो आप होटल के अंदर रहें तब वक्त है कि आप ठीक हो जाएं। फिर 10 दिन के बाद इस दौरान आपके 2 टेस्ट होंगे और उससे पता चल जाएगा आप बिल्कुल नॉर्मल है, फिर आप अपने घरों को जा सकते हैं। मैं कई दोस्तों को ऐसे जानता हूँ ज़ाती तौर पे, अजीज़ों को, कि जिन्होंने ये होटल क्वारंटीन की, और ज़ाहिर है अब बहुत से लोगों के लिए बड़ा इंपॉर्टेंट था कि वो पाकिस्तान या भारत में तो नहीं तो बैठे रह सकते, फिर उनको मजबूरन आना ही था, और ये भी मजबूरन फिर होटल में ठहरना भी पड़ा क्योंकि उन्होंने जॉब्स भी रिज्यूम करनी थी, फिर अपनी ज़िंदगी भी है नॉर्मल लाइफ, फिर बच्चों स्कूल भी जाना, कई मसले मसाइल हैं। अब मैं आपको ज़रा बताता हूँ कि हुआ क्या, कि ये वीडियो बनाने के लिए इतनी लंबी चौड़ी तमहीद बांधी या थोड़ा सा बैकग्राउंड बताया। जब लास्ट ईयर भी कोरोना चल रहा था तो पाकिस्तान ने, आपको याद होगा कि बरतानिया के ऊपर पाबंदी लगाती थी, क्योंकि बरतानिया के अंदर बहुत से केसेस थे और पाकिस्तान में पहला लॉकडाउन होकर ख़त्म हो चुका था। और अच्छी तरह याद है कि मैं जब काम पे गया तो दोस्तों ने हंसना शुरू कर दिया कि लो जी, एक वक्त आ गया कि पाकिस्तान और भारत जो हैं वो बरतानिया पर पाबंदी लगा रही है। उन्होंने अज़राए मजाक कही बात, लेकिन ये बात ठीक थी कि इंडिया और पाकिस्तान ने बरतानिया पे पाबंदी लगाई कि बरतानिया से लोग इंडिया पाकिस्तान ना जाएं। उसकी साफ सी वजह ये थी कि यहाँ पे बहुत ज़्यादा कोरोना वायरस फैला हुआ था बरतानिया में, और पाकिस्तान और भारत की हुकूमतों ने, ठीक है, उन्होंने जो मुनासिब समझा पाबंदी लगा दी कि यहाँ से लोग ना आएँ। लेकिन आप ईमानदारी से बताएं, ये जब से मुझे कॉल आई है तो मेरे जहन में ये था कि ये क्या बात मेरे दोस्त ने कर दी। ईमानदारी से बताएं, जब इंडिया पाकिस्तान ने बरतानिया पर पाबंदी लगाई तो किन लोगों की वजह से लगाई थी? ऑब्वियसली जो पाकिस्तान और भारत से जिनका बैकग्राउंड है उन्होंने जाना था ना। अगर ईमानदारी से सोचें, ज़्यादातर उन्हीं के तादाद थी, ये जहाज़ भर भर के जो ब्रिटिश एयरवेज़ के या वर्जन अटलांटिक के या जो जा रहे थे पाकिस्तान या इंडिया की फ़्लाइटें जाती हैं, तो बहुत से ऐसे कम अंग्रेज़ लोग होंगे जिनको कोई पाकिस्तान या भारत में काम होगा। छुट्टियाँ मनाने तो अंग्रेज़ जाते नहीं है पाकिस्तान या भारत, सीधी सी बात, इतने तो वो तो कहीं और पुर्तगाल या इटली या स्पेन वगैरह या इन ममालिक में ज़्यादा जाते हैं, या दुबई भी चले जाते हैं। तो आपस की बात है कि लाखों के तादाद में इंडियन पाकिस्तानी थे, उन्होंने ही जाना था इंडिया पाकिस्तान, और कागज़ों में तो ये आता है ना कि बरतानिया पे पाबंदी लगा दी। तो बरतानिया पर पाबंदी तो लगाई थी, लेकिन अंदर की बात ये थी कि इंडियन पाकिस्तानी लोगों ने भर भर के जाना था। ये लोग शादी में अटेंड करने जाते हैं, छुट्टियाँ भी मनाने जाते हैं, अपने गाँव भी जाते हैं, अपने प्यारों से भी मिलने जाते हैं। तो इन अदर वर्ड्स कहा तो गया कि बरतानिया पर पाबंदी लगा दी, पर असल बात ये थी कि इंडियन पाकिस्तानी ट्रैवल करने वाले हज़ारों लाखों लोगों पे पाबंदी लगाई थी कि आप कोरोना लेके कहीं इंडिया पाकिस्तान ना चले जाएं। ठीक है, ठीक हो गया। तो उसके बाद अब एक और क्या चक्कर हुआ या ड्रामेबाजी हुई कि बरतानिया में मुकम्मल लॉकडाउन था लास्ट ईयर, आपको पता है, लास्ट मार्च से 2020 से ऑनवर्ड देखें तो पाबंदियाँ लगते हैं, ये लॉकडाउन होता गया। जब यहाँ की 91% कम्युनिटी है, गोरे कम्युनिटी जिसको हम बोलते हैं, अंग्रेज़, तो उन्होंने जो पाबंदी की, उनको पता था कि हम कहीं जा नहीं सकते। हुकूमत ने बोल दिया था कि आप लॉकडाउन में हैं, बाहर नहीं जा सकते, ना फ्रांस जा सकते हैं ना इटली, और फ्रांस इटली हर मुल्क में अपने अपनी प्रॉब्लम फैली हुई थी, उन्होंने अपने बॉर्डर बंद कर दिए, ये वो सारा। उनके शहरी बाहर नहीं थे जा सकते, बरतानवी शहरी बाहर नहीं थे जा सकते, इवन के बरतानिया के शहरी अपने मुल्क के अंदर यहाँ बरतानिया में रहते हुए कोई हॉलीडे नहीं थे कर सकते। और आपको पता है कि कितना सख्त था कि आप साथ वाले घर में भी नहीं जा सकते, और इतनी पाबंदियाँ कि 6 बंदे इकट्ठे नहीं हो सकते, और अपने बुजुर्गों से नहीं मिल सकते, को केयर होम में रहता है। इतने सख्त हालात के बावजूद इंडियन पाकिस्तानी लोगों ने क्या ट्रिक्स खेली कि मुझे अच्छी तरह याद है कि ये पिछले साल भी लोग जबकि ऑनलाइन अपने बच्चों को पढ़ा रहे थे यहाँ बरतानिया में रहते हुए कि क्लासेस मिस ना हो, तो मैं कुछ लोगों को जानता हूँ कि जो चुप करके पाकिस्तान चले गए, मैं इंडिया की बात नहीं करूँगा, और पाकिस्तान बैठे हुए थे। और पाकिस्तान ने जब पाबंदी लगाई थी, याद करें जिसमें आप पाबंदी का ये जो अभी वीडियो आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, इस पर जो जिक्र किया है कि पाकिस्तान ने बरतानिया पे पाबंदी लगाई हुई थी, तो साथ मुझे अच्छी तरह याद है लिखा हुआ था कि जो बरतानवी शहरी हैं उन पे पाबंदी है, और जो डुअल नेशनल्स हैं, डुअल नेशनल गोरा तो नहीं हो सकता, मेरे जैसा कोई देसी बंदा ही होगा कि जिसके पास बरतानवी पासपोर्ट भी हो, पाकिस्तानी पासपोर्ट भी हो, वो आ सकते हैं। अच्छा, वो खुदा न खास्ता चाहे कोरोना लेके, एक बगल में ब्रिटिश पासपोर्ट है, दूसरी बगल में पाकिस्तानी पासपोर्ट है, तो वो कोरोना लेके पाकिस्तान चला जाए,
کوئی بات نہیں. یہ دیکھیں نا یہ کیا ڈرامے بازی ہے لفظوں کی, قانون کی, یہ مجھے سمجھ نہیں کہ عمران خان حکومت نے پابندی تو لگائی کہ برطانوی شہری پاکستان نہ آئیں, تو وہ پاکستانی بیک گراؤنڈ کے برطانوی شہری تو شاید نہیں جا سکے ہوں گے, یقیناً نہیں جا سکے ہوں گے. جنہوں نے اپنی پاکستانی نیشنلٹی ترک کر دی, برطانوی صرف رہ گئے, وہ تو نہیں جا سکے ہوں گے. گوروں نے ویسے نہیں تھا جانا, اور گورے جا بھی نہیں سکتے کیونکہ پاکستان نے پابندی لگا دی تھی. لیکن پاکستان نے کیا بولا کہ وہ لوگ آ جائیں کہ جن کے پاس 2 نیشنلٹی ہے, کہ ان ادر ورڈس کہ وہ پاکستانی بھی ہیں برطانوی ہونے کے ساتھ ساتھ, تو اس پاکستانیت کے ناطے کیونکہ آپ کے پاس گرین پاسپورٹ ہے تو آپ آ جائیں. سمجھ گئے آپ کی بات, یہ بات. اب اس چکر میں کئی لوگ پشاور, کراچی, اسلام آباد, لاہور پہنچے, تو عمران خان صاحب نے کہا کہ یہ وہ لوگ ہیں جو برطانیہ سے دیکھو جی ہمارے پاس کرونا وائرس لے کے آ گئے, یہ برطانوی قسم ہے. اور مجھے اچھی طرح آیا پاکستانی چینلز کے نیچے لکھا ہوا تھا کہ پاکستان میں برٹش ٹائپ کے جو برٹش ویریئنٹ ہے وہ آ گیا. یہ وجہ ہوئی تھی کہ پاکستان میں یہ دوبارہ پھیلا تھا. اب میں جس ڈرامے بازی کی بات کر رہا تھا کہ پاکستان پہ پاکستانیوں نے یہاں سے رخ کیا ٹرک کھیل کے کہ وہ ہالیڈے پہ تو نہیں جا رہے. یہاں پہ ایئرپورٹ پہ بھی بتاتے ہیں, ظاہر جب ٹریول ان دنوں میں کیا جا رہا تھا تو پوچھتے ہیں یہاں پہ امیگریشن کام کہ آپ کیوں جا رہے ہیں. تو کئی لوگوں نے ہمیں پتہ چلا کہ ٹرک کی سننے میں آیا, خود لوگ بتاتے ہیں کہ جی کوئی جی بڑی ایمرجنسی آ گئی ہے تو جانا ہی پڑے گا, تو کوئی بہت امپورٹنٹ شادی ہے یا خوشی ہے یا غمی ہے. اور ان دنوں میں اسکائی نیوز پہ اور BBC پہ آپ نے دیکھا کہ خبر آئی تھی کہ پاکستانی, ایک اردو میں ویڈیو چلی تھی ایک عورت کا, انہوں نے چہرہ وہ ڈھانپ کے تو خبر چلائی تھی کہ لوگ ٹریک کر کے پاکستان جاتے ہیں, اور ہزاروں کی تعداد میں ان دنوں میں لاسٹ ایئر کے جب اخیر ہو رہا تھا, جب ویریئنٹ بڑا ہائی تھا, تو پاکستانی جا رہے تھے, برٹش پاکستانی پاکستان جا رہے تھے, اور اندر کھاتے میں وہ چھٹیاں بھی منا رہے تھے, ہالیڈیز بھی, کہ چلو داؤ لگا ہوا ہے. اور سنا کہ اپنے بچوں کو وہاں پہ لے گئے, اور کئی مہینے انہوں نے ٹکٹ ایکسٹینڈ کی, جان بوجھ کے آ نہیں تھے رہے, کیونکہ اس وقت تو کسی کو نہیں تھا پتا کہ پاکستان ایئرلائنس میں اس طرح آ جائے گا. تو جان بوجھ کے دبک کے بیٹھے ہوئے ادھر, اور آن لائن شاید وہیں سے بچوں کو اٹھا کے تو کلاسیں بھی دلوا رہے ہیں, اور کسی کو پتہ نہیں چل رہا کہ گھر پہ ہیں یا انگلینڈ میں بیٹھے ہیں یا پاکستان میں بیٹھے ہیں. اس طرح کی ٹرکس کی. پھر جب حکومت برطانیہ نے اعلان کیا کہ لو جی اب دوبارہ کیسز بڑھ گئے ہیں اور پاکستان کو اب ہم ریڈ لسٹ میں شامل کرنے والے, پھر ان لوگوں کی دوڑیں لگ گئی, یا ان لوگوں کی بھی جو پاکستان گئے ہوئے تھے. تو یہ چکر بازی ہے ساری. اب مجھے بتائیں کہ یہاں پہ پاکستانی بیک گراؤنڈ کے جو MPs تھے انہوں نے رولا بچانا شروع کر دیا کہ جی پاکستان کے ساتھ زیادتی ہوگی, پاکستان کے ساتھ کوئی ڈسکریمنیشن ہوگی. اور یہ جو آج مجھے کال آئی تھی اس میں بھی کہہ رہے تھے دیکھا جی انڈیا کو تو کافی دنوں کے بعد پابندی لگائی, پاکستان کو تو شروع میں لگا لی تھی, یہ تو کوئی سیاسی مسئلہ ہے, خدا کا خوف کریں. پاکستانیوں نے ہی یہ سارا ڈرامے بازی کی بار بار جا کے, تو پاکستان کو ریڈ لسٹ میں شامل کروا لیا. ٹھیک ہے جی, ادھر سے ادھر, ادھر سے ادھر, یہ سمجھ گئے, گورے تو گئی نہیں تھے. سیدھی بات, صاف سیدھی بات, ایمانداری سے بات کریں. پھر یہ کون سی سیاست ہے؟ پاکستان برطانیہ کو ریڈ لسٹ میں شامل کرے گا تو اس میں مطلب برطانیہ کا نقصان ہی ہے نا, کہ چلو لوگ آ جا نہیں سکیں گے یا پابندی ہوگی, لیکن ہر ملک کو حق ہے. یہ انڈیا پہ پابندی لگائی ہے تو بہت لوگ انڈیا یا پاکستان سے یہاں پہ ٹریول کرتے ہیں, بزنس ٹرپس ہوتے ہیں, بڑا کچھ ہوتا ہے. تو ہر ملک کا نقصان تو ہو رہا ہے, لیکن ہر ملک چاہتا ہے کہ اس کے ملک کے اندر یہ بیماری ختم ہو جائے, کرونا کی وائرس ختم ہو جائے. تو اس میں سیاست کہاں سے آ گئی؟ اور دوسری بات یہ ہے کہ پابندی لگانے کا مطلب ہے کہ جو انڈیا پاکستان کے شہری ہیں, انڈین پاکستانی, برطانیہ سے ان کا کوئی تعلق نہیں, وہ نہیں آ سکتے. جو برٹش سٹیزن ہیں وہ آ سکتے ہیں ریڈ لسٹ کے باوجود. جو وہاں کے نیٹیوز ہیں, جو وہاں کے شہری ہیں, جن کے ویسے ویزے لگے ہوئے ہیں برطانیہ کے, وہ نہیں آ سکتے. اور وہاں پہ جو کروڑوں لوگ رہتے ہیں جنہوں نے کبھی برطانیہ شاید آنا بھی نہیں ہے, کوئی بات نہیں آ سکتے, تو ان لوگوں کو کیا فرق پڑے گا؟ جو کبھی برطانیہ شاید بیچارے خدا کو بہتر پتہ ہے کہ وہ شاید آ ہی نہیں سکتے, گاؤں میں رہتے ہیں, نہ کبھی انہوں نے سوچا, ان کے پاسپورٹ بھی نہیں بنے ہوئے, ہزاروں کروڑوں لوگ شاید انڈیا پاکستان میں ہوں گے. تو پابندی تو ان پہ بھی ہے کہ وہ برطانیہ نہیں آ سکتے, تو انہوں نے تو شاید آنا ہی نہیں ہے. جب تک یہ پابندی نہیں ہٹ بھی جائے گی تو شاید خداؤں کو منظور ہو, جو انہوں نے کبھی آنا بھی نہیں. یہ سب ڈرامے بازی ہوتی ہے کہ جی اس طرح کے منہ پھٹ کے تو بات کر دینا ہے کہ برطانیہ نے کوئی بڑی سازش کی. کوئی سازش نہیں کی. میں نے آپ کو بیک گراؤنڈ بتا دی کہ یہ ڈرامے بازی ہماری خود اپنی کی ہوئی تھی. خود گئے, خود لائے لے گئے ڈرامے بازی, اور برطانیہ کو بلیم کرتے ہیں. تو اس لیے مجھے بڑا دکھ ہوتا ہے. میں بڑی ایمانداری کے ساتھ برطانیہ کو پیار کرتا ہوں, کیونکہ یہ میرا اڈاپٹیڈ ملک ہے. 20 سال تک مجھے ہو گئے ہیں. پاکستان میری جنم بھومی تھی, مجھے اس سے بھی بڑا پیار ہے کیونکہ وہاں میں پیدا ہوا. لیکن میرا کلام مقدس جو بائبل مقدس ہے وہ بھی کہتی ہے کہ جس ملک میں رہو اس کی خیر مانگو. اب میں نے چونکہ یہاں پہ ایک حلف لیا ہے, یہاں سے برطانیہ میں رہتا ہوں, برطانیہ نے میری ہمیشہ کیئر کی ہے, ایک ماں باپ بن کے سر پہ ہاتھ رکھا ہے, مجھے جاب دی, عزت دی, اور یہ سب سے بڑا احساس دیا کہ میں ایک عزت دار انسان ہوں. میں اپنا مذہب بغیر کسی پابندی کے, آزادی کے ساتھ, فریڈم کے ساتھ
اس کی پریکٹس کر سکتا ہوں. اور میری کوئی یہ نہیں کہ میں کوئی امیر، یہ نہیں کہ امیر ہے تو اس کی عزت ہے، غریب ہے تو اس کی عزت نہیں. میں اسی لائن میں لگ کے جہاں پہ امیر میکڈونلڈس یا KFC کھاتے ہیں، اسی میں لگ کے لائن میں لگ کے ایک متوسط طبقے کا شخص ہوتے ہوئے بھی عزت کے ساتھ اپنے کام بھی کرواتا ہوں. اور ایک مجھے انسان ہونے پہ خدا کے فضل سے یہاں رہتے ہوئے فخر ہے. تو کیوں نہ میں برطانیہ کے لیے دعا کروں، اپنے نئے گھر کے لیے، کیوں نہ میں خیر مانگوں شاہی فیملی کے لیے، رائل فیملی کے لیے اور حکومت وقت کے لیے یا جو بھی حکومت آتی ہے. تو یہ مجھ پہ فرض بھی ہے، مذہبی لحاظ سے بھی، اخلاقی لحاظ سے، کہ میں برطانیہ کے خلاف کوئی بات نہ سنوں. اور یہ جو 2 نمبریاں لوگ کرتے ہیں ہمارے، منہ پھاڑ کے کہہ دیتے ہیں کہ جی وہ یہ چکر تھا تو یہ برطانیہ نے زیادتی کر دی. خدا کا خوف کرو، برطانیہ میں آپ رہتے ہو، یہیں سے کھاتے ہو، یہیں سے عزت کماتے ہو، اپنی عبادت گاہوں میں آزادی کے ساتھ جاتے ہو اور پھر اسی تھالی میں چھید کرتے ہو. شرم کرو. بس یہ میرا پیغام تھا شرم دلانے کے لیے. بے شکریہ. چینل کو سبسکرائب کریں اور ایسے لوگوں کا منہ توڑا کریں کہ جو آپ کے ساتھ کوئی اس طرح کی بات کر رہے تھے نا، بے ایمانی والی. یہ لوگ وہ گندے لوگ ہیں، میرے حساب سے تھوڑا سخت ورڈ ہے، کہ اسی گھر پہ رہتے ہیں اور اس پہ ہر بینیفٹ لیتے ہیں، ہر طرح کا فائدہ اٹھاتے ہیں، لیکن منہ پھاڑنے سے باز نہیں آتے ہیں. تو آئی ایم سوری، یہ میرے دل کی بات ہے. مجھے بہت برا لگتا ہے جب اس طرح کے لوگ اس طرح کی 2 نمبر باتیں کرتی ہیں. تو آخر میں یہی کہوں گا کہ یہ آپ لوگوں کی بھائی جان 2 نمبریاں تھیں جو آپ کے سامنے آتی ہیں. تو اس لیے الٹی بات صرف ہر وقت وہ ایک تعصب کی اینک پہن کے وہ نا باتیں کیا کریں، کچھ اپنی عقل بھی استعمال کیا کریں، دل کو کشادہ کریں. آئی ہوپ اس ویڈیو سے آپ کو کوئی فائدہ ہوا ہوگا. اگر فائدہ ہوا تو اس کو ضرور شیئر کریں. اور واؤ ٹی وی آپ کی اپنی آواز ہے، اس کو سبسکرائب بھی کریں. اس سے چینل بھی مضبوط ہوگا اور آپ کے ساتھ ہمارے جو تعلقات ہیں وہ اور اسٹرانگ ہوتے جائیں گے. اور اس طرح کا کوئی بھی ٹاپک جس پہ آپ بات کرنا چاہتے ہیں یا سننا چاہتے ہیں تو آپ ہمارے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں چینل کے تھرو، کمنٹس کے تھرو، اور ہم اس ایشو پہ ضرور بات کریں گے. گاڈ بلیس یو. بائے بائے. ایڈیشنل آپ کے ساتھ بات کرنا چاہتا ہوں کہ کچھ لوگ پوچھ رہے ہیں کہ پاکستان خاص طور پہ برطانیہ کی جو ریڈ لسٹ ہے اس میں سے کب باہر آئے گا. کوئی پتہ نہیں بھائی جان. یہ جب پاکستان اور بھارت یا کوئی بھی ملک جو ریڈ لسٹ میں ہے ان کے اندر کرونا وائرس ختم ہو جائے گا یا بہت کم ہو جائے گا تو اس لیول پہ آ جائے گا جہاں پہلے تھا، تو پھر پاکستان یا بھارت یا وہ ممالک جو ریڈ لسٹ میں شامل ہیں وہ ایمبر لسٹ میں آ جائیں گے. پھر ایمبر لسٹ پہ بھی جب بہتری آئے گی پھر وہ گرین لسٹ میں آ جائیں گے. ٹھیک ہے جی. یہ ٹریفک لائٹ کی طرح کام کرتا ہے. خطرناک ممالک ریڈ لسٹ میں، جو کم خطرناک ہیں وہ یلو لسٹ میں، اور جو کلیئر ممالک ہیں صاف ستھرے یعنی کہ جن کے اندر ویکسین ہو گئی ہے اور کنٹرول ہو چکا ہے بہت حد تک یا کافی حد تک یا تقریباً کنٹرول ہو چکا ہے، وہ گرین لسٹ میں شامل ہے. سیدھی سی بات ہے. اور کب آئے گا یہ آپ نظر رکھیں. لوگوں نے ڈیٹیں بھی دی، ہم نے بھی شاید لوگوں کی سنی سنائی بات پہ لائکلی طور پہ لکھا کہ شاید اس ماہ کے یعنی کہ جون کے اینڈ پہ پاسبلٹی ہے. لیکن ابھی آپ یو کے جو فارن آفس ہوتا ہے اس کا جو پیج ہے خود ٹائپ کریں، یو کے فارن آفس ٹریول گائیڈ. اس کے اوپر ہر ملک کے حساب سے انہوں نے یہاں پہ ہماری حکومت نے برطانیہ نے پیج بنایا ہوا ہے کہ پاکستان کا لکھیں گے کہ یو کے ٹریول ٹو پاکستان گائیڈ یا اس طرح کر کے وہ سارا آ جائے گا کہ اب وہاں جائیں گے تو یہ پرابلم ہوگی، وہاں سے واپس آئیں گے تو یہ مسئلہ ہوگا. تو آپ خود سرچ کر لیا کریں. یو کے فارن آفس کی جو ویب سائٹ ہے اس کے اوپر ہر ملک کا پیج پڑا ہوا ہے. انڈیا، پاکستان، USA، یہ وہ سارا کسی ملک میں بھی آنا جانا چاہیں ٹریول گائیڈ موجود ہے. تو جیسے اعلان ہوگا ہم آپ کی خدمت میں پیش کریں گے اپڈیٹ کہ جیسے ہی پاکستان یا بھارت ریڈ لسٹ سے باہر آتے ہیں تو ہم اسٹریٹ وے آپ کو بتا دیں گے کب آئیں گے. تو اب انتظار کریں، دعا کریں کہ خدا کرے کہ قابو پایا جائے اس موذی وبا کے اوپر اور پھر دنیا جو ہے وہ واپس بحال ہو، اپنے پیروں پہ کھڑی ہو، کورونا فری ہو، اور خدا کے فضل سے ایسا ہوگا، ہمارے ایمان ہے. اپنا بہت سا خیال رکھیں. تھینک یو سو مچ. Hi, this is Flavia Khan and you're watching Wow TV. Subscribe to our channel and keep watching it. Thank you.